अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी फौत शुदगान के ईसाल सवाब के मुतालिक गुफ्तगू हो रही है। देवबंदियों के पेशवा मौलवी कासिम नानोतवी अपनी किताब तहज़ीरुन्नास के अंदर ये बात लिखता है कि हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आपके महफिल के अंदर बैठे आपके मुरीदीन में से एक मुरीद का रंग यकायक अचानक चेहरे का रंग जो था वो मुतग़य्यर हो गया, परेशान हो गया। तो हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपने उस मुरीद से उस परेशानी का सबब पूछा कि बैठे बैठे तुझे क्या हो गया है, क्यों इतना तेरे चेहरे का रंग उड़ गया है। तो मुरीद ने जवाब दिया कि हुज़ूर, मैं अपनी माँ को दोज़ख के अंदर देख रहा हूँ। यानी मेरी माँ को अज़ाब हो रहा है, वो अज़ाब के अंदर मुब्तला है। तो इसी परेशानी की वजह से अब मैं परेशान हूँ कि मेरे चेहरे का रंग भी उड़ गया है। तो हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने जब अपने मुरीद की ये गुफ्तगू सुनी तो ज़ाहिर है कि आप भी थोड़े से परेशान हुए। तो फरमाती हैं कि उन्होंने यानी हज़रत शेख जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने, एक रिवायत के अंदर ये आता है कि आपने 1,00,000 मरतबा कलमा तय्यबा पढ़ा हुआ था, और एक के अंदर आता है कि आपने 75 बार कलमा तय्यबा पढ़ा हुआ था। तो आपने वहीं बैठे बैठे मुरीद को बताया नहीं, किसी के सामने इस चीज का जिक्र नहीं किया, बल्कि आपने दिल ही दिल के अंदर रब्बुल आलमीन की बारगाह के अंदर यह अर्ज किया कि मौला, जो कलमा तय्यबा का मैंने विर्द किया हुआ है, पढ़ा हुआ है, उसका सवाब मैं अपने मुरीद की माँ को ईसाल करूंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मौलवी कासिम नानोतवी लिखता है कि इधर हजरत शेख जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपने दिल ही दिल के अंदर ये बात रब की बारगाह के अंदर अर्ज किया और उन कलमा तय्यबा का ईसाल सवाब अपने मुरीद की माँ को भेजा। तो उसी लम्हे जो मुरीद पहले परेशान था वो ही मुरीद खुश हो गया, चेहरे के ऊपर रौनक आ गई। तो आपने फरमाया कि ऐ मुरीद, अब क्या हो गया है। तो आगे मुरीद ने जवाब दिया कि हुजूर वाला, अब मैं अपनी माँ को जन्नत के अंदर देखता हूं। यानी कि अल्लाह ने मेरी माँ से अजाब हटा दिया है और उसको जन्नत अता फरमा दी है। पहले मेरी माँ अजाब के अंदर मुब्तला थी, अब जन्नत के बागों की सैर कर रही है। तो देखो कि इस चीज की इत्तला आपने ना मुरीद को दी ना किसी और को दी, दिल ही दिल के अंदर ये इरादा किया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन कलिमात का सवाब उस मुरीद की माँ को अता भी फरमाया और उससे अजाब को दूर भी फरमाया। और इसी तरह एक और रिवायत मौलवी ज़करिया देवबंदियों के ये भी पेशवा हैं, जिनकी अक्सर ये तबलीगी जमात वाले किताबें जिनकी उठाए फिरते हैं, तबलीगी निसाब हो गया या फ़ज़ाइल आमाल हो गई या और तरह की किताबें, अक्सर वो इसी की यानी मौलवी ज़करिया की ले फिरते हैं। तो मौलवी ज़करिया लिखता है कि शेख अबू ज़ैद कुर्तुबी रहमतुल्लाहि तआला अलैह
فرماتی ہیں کہ میں نے یہ سنا کہ جو شخص 70,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھے، یعنی شیخ ابو زید قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے سنا، تو فرماتے ہیں کہ جو 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ کا ورد کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو جہنم سے نجات عطا فرما دیتا ہے۔ تو فرماتی ہیں کہ میری بیوی، یعنی شیخ ابو زید قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میری بیوی فوت ہو گئی، میں نے اپنی بیوی کے لیے 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھا، اور پھر فرماتی ہیں کہ اس کے بعد کئی نصاب، یعنی کئی 70,000 مرتبہ پھر میں نے کلمہ پڑھا، وہ میں اپنی ذات کے لیے پڑھا کہ اس کا فائدہ مجھے ہوگا، آخرت کے اندر میری کامیابی کا سبب بنے گا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک نوجوان رہتا تھا، تو ایک دن وہ نوجوان ہمارے پاس بیٹھا ہے، تو اچانک اس نوجوان نے چیخ ماری، بے ہوش ہو گیا، گر گیا، سانس پھولنے لگا۔ تو کچھ دیر کے بعد جب اس نوجوان کو یہ افاقہ ہوتا ہے، ہوش میں آتا ہے، تو شیخ ابو زید قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس سے اس کا سبب پوچھا کہ کیا وجہ بنی، تو آگے سے وہ نوجوان جواب دیتا ہے کہ میں اپنی ماں کو جہنم کے عذاب کے اندر دیکھ رہا ہوں۔ تو شیخ ابو زید قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب اس نوجوان نے یہ بات کہی تو میں نے دل ہی دل کے اندر ارادہ کیا کہ مولا، جو میں نے اپنی ذات کے لیے کئی 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ رکھا ہے، ان میں سے ایک 70,000 مولا میں اس نوجوان کی ماں کو اسال کرتا۔ تو مولوی زکریا لکھتا ہے کہ ادھر ابو زید قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا دل ہی دل کے اندر ارادہ کرنا تھا، تو ادھر کیا ہوا کہ وہی نوجوان خوش ہو کر شیخ ابو زید قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے فرماتے ہیں کہ اللہ کے نیک بندے، اللہ نے کرم فرمایا ہے کہ میری ماں سے عذاب کو ہٹا دیا ہے اور میری ماں کو رب العالمین نے جنت عطا فرما دی ہے۔ تو شیخ ابو زید قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو بات پہلے میں نے سن رکھی تھی کہ 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھا جائے تو اللہ رب العالمین کامیابی عطا فرماتا ہے، تو مجھے اس نوجوان کے اس قول سے یقین ہو گیا کہ واقعی اللہ رب العالمین 70,000 مرتبہ کلمہ پڑھنے کی برکت سے جہنم سے بچا کر رب العالمین جنت عطا فرماتا ہے۔ تو رب ذوالجلال کی پاک بارگاہ کے اندر دعا کہ خالق کائنات ہمیں ان مسائل پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔